हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद लांगा। नाजरीन, आज कहीं बैठे थे तो वहां पर टीवी पे खबर चल रही थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शायद अगले हफ्ते से, जो नेक्स्ट वीक शुरू हो रहा है मंडे से, उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो जुडिशल मर्डर का केस है उसको वो ओपन करेगी और उसका जो रिव्यू दाखिल करवाया होता पीपल्स पार्टी ने 2011 में, उसको दोबारा से सुनेगी। तो बैठे बैठे वहाँ कुछ पॉलिटिशियन थे और कुछ सहाफ़ी थे, तो उनमें से कुछ लोगों ने कहा कि इससे क्या होगा अगर भुट्टो का केस रीओपन होता है और कोर्ट कह देती है कि ये वाक़तन जुडिशल मर्डर था, तो इससे पाकिस्तान में क्या फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद बहुत सारे 2-3 दहाइयाँ गुजर चुकी हैं और जो नुकसान होना था मुल्क की डेमोक्रेसी को, बॉडी पॉलिटिक को और तसलसल को, वो तो पहुंच चुका है। तो मैंने कहा कि जब सहाफ़ी और जो पॉलिटिकल लोग हैं वो इस केस की अहमियत को, रिव्यू को समझ नहीं पा रहे, तो हमारा जो कॉमन व्यूअर है, आम नाजरीन है, वो किस तरह समझ पाएगा कि जब किसी रियासत में अक़वाम, कौमें या रियासतें किसी हिस्टोरिकल जो ब्लंडर है या गलती है उसको रिव्यू करने जाते हैं या उसका जायज़ा लेते हैं, उसको रीथिंक करते हैं, तो उसकी हिस्टोरिकल वैल्यू क्या होती है और फ्यूचर में उसका कितना इम्पैक्ट होता है। ये बहुत अहम चीज़ है जो समझना ज़रूरी है। जो कौमें आगे बढ़ना चाहती हैं, जो मुल्क और रियासतें अपनी तारीख से सबक सीखते हैं, वो यकीनन अपने बड़े बड़े जो इवेंट हैं, हिस्टोरिकल जो उनकी मिस्टेक्स और गलतियां हैं, जंगें हैं, फ़ैसले हैं ऐसे जिन्हें मजमूई तौर पर रियासत, अवामुन्नास और हिस्ट्री को नुकसान पहुंचाया हो, उनको वो रिव्यू करते रहते हैं। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस इस मुल्क में जो दीगर बहुत सारे हिस्टोरिकल सवालात हैं जिनके जवाब हमारी रियासत नहीं दे सकी, या उनमें मजमूई तौर पर ये हिम्मत नहीं रही अखलाकी या सियासी कि वो बैठकर अवाम उन्नास के सामने जितने इस पॉलिटिकल हिस्ट्री के ब्लंडर हैं उनको रीथिंक करे, उन पर एक कंसेंसस बिल्ड करे और उनसे एक रास्ता निकाले। इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, अगर इस केस को दोबारा से देखती है और उसमें एक लैंडमार्क डिसीजन आता है जिसमें हिस्ट्री की करेक्शन होती है और बहुत सारे गलतियों की निशानदेही होती है, तो ये डेमोक्रेसी के सिस्टम के लिए और लर्निंग के लिए बहुत ही बड़ा इम्पॉर्टेंट सबक होगा। क्योंकि भुट्टो केस के साथ एक लंबी हिस्ट्री पाकिस्तान की तारीख की जुड़ी हुई है और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा कि हमारी वो जनरेशन जो इस वक्त 25 साल की है या 30 साल की है, उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो का वो दौर शायद नहीं देखा, पढ़ा होगा। और उस वक्त जो डिजिटल टेक्नोलॉजी है वो इतनी एम्पावर्ड नहीं थी या इतनी पॉपुलर नहीं थी। एक ही टेलीविज़न हुआ करता था रियासती, जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो पूरी डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री है वो बाद में जब ज़ियाउल हक ने उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा, तो उसके साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो उस वक्त की स्पीचेज़ हैं और उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी सारी तहलील कर दी थी। पीटीवी के पास जो भी रिकॉर्ड था भुट्टो का, डॉक्यूमेंट्रीज़ की सूरत में, स्पीचेज़ की सूरत में, जो वो कौम को खिताब किया करते थे, तो वो सारे उन्होंने डिलीट कर दिए थे। और ये हुक्म था सरकारी तौर पर कोई ऐसी चीज़ पीछे न छोड़ी जाए जिससे भुट्टो का और उसकी शख्सियत का, पॉलिटिक्स का और लीडर का नामो निशान बाकी रहे। तो बहुत सारे लोगों को रसाई नहीं थी। हालांकि इस पर लिखा बहुत ज़्यादा चुका है, इंटरनेशनल मीडिया ने दस्तावेज़ी फ़िल्में बनाई हैं, खुद भुट्टो के अपने किताब हैं और उस पर बहुत सारी किताबें दुनिया भर में लिखी गई हैं। जो किताब पढ़ने वाले हैं वो तो हिस्ट्री जानते हैं, लेकिन हमारी वो जनरेशन जो आजकल सोशल मीडिया से या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जुड़ी हुई है उनको इतना ज़्यादा पता नहीं है। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आते ही बड़े रिफॉर्म किए और जिस तरह उनका एक स्टेट्समैनशिप का और वो हिस्ट्री का विजन रखने वाले लीडर थे। और पाकिस्तान एक उस वक्त बहुत ही डीमोरलाइज सोसाइटी थी, क्योंकि पाकिस्तान दो लख्त हो चुका था। जो ईस्ट पाकिस्तान था वो बांग्लादेश बन चुका था और हमारे बहुत सारे जंगी कैदी जो जिनकी तादाद 93,000 तक थी वो इंडिया के पास कैदी थे। और ये मुल्क माशी तौर पर, सियासी तौर पर हर तरह से डीमोरलाइज हो चुका था। तो इसी असना में जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक मार्शल लॉ को क्रास करके याह्या खान की जो ज़ाहरी तौर पर मुल्क को चलाने की सलाहियत नहीं रखते थे
اور ان کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا تھا ملک ٹوٹنے کے باعث. حالانکہ اس پر بھی بڑی ڈیبیٹ ہے لیکن آج ہم ان کو ڈسکس نہیں کریں گے, مختصراً اس سے گزرتے جائیں گے. تو ذوالفقار علی بھٹو ایک پاپولر لیڈر کے طور پر اس ملک کے وزیر اعظم بن گئے اور انہوں نے بڑے ریفارم کیے, جس میں سب سے بڑا جو کام تھا بنیادی, کیونکہ پاکستان فیڈریشن تھی اور اس کے بعد کوئی متفقہ آئین نہیں تھا, اور فال آف ڈھاکہ کے بعد پولرائز سوسائٹی جہاں چھوٹے چھوٹے صوبے کافی مایوس ہوئے تھے, سندھ, بلوچستان, اور اس وقت کا جو NWFP تھا آج کا KP, تو وہاں خود ایک محرومی تھی, تحریکیں چل رہی تھی کہ وہ ملک, وہ فیڈریشن جو اسلام کے نام پر بنا تھا اور مسلمانوں کی ایک نئی ریاست تھا, وہ اگر بنگالیوں کی صورت میں ایک میجارٹی کو جو الیکشن میں جیت کے آئی تھی اور ان کے مجیب الرحمان لیڈر بنے تھے, ان کو ایک ڈیموکریٹک طریقے سے اقتدار منتقل نہیں کر سکے, تو باقی جو چھوٹے صوبے ہیں جن کا پاور, جن کی پاپولیشن اور ڈیسیشن میکنگ میں کردار بہت ہی مائنر ہے, تو وہ کیسے اس فیڈریشن میں اپنا حصہ لے پائیں گے. تو اس محرومی کے درمیان بھٹو نے 1973 کا جو آئین ہے وہ متفقہ طور پر کوششیں کر کے, حالانکہ اس کی شروع دنوں میں مخالفت ہوئی, لیکن پھر بھی وہ لوگ جو پارلیمنٹ میں, ڈیموکریسی میں, فیڈریشن میں یقین رکھتے تھے, انہوں نے بھٹو کو اس عمل میں اپنی سپورٹ دے کر اس آئین کو یونانی مسلی یعنی اتفاق کی رائے سے پاس کیا, اور پہلی مرتبہ پاکستان کو ایک ایسا آئینی ڈاکیومنٹ ملا جس پر پاکستان کی فیڈریشن کو چلانے کی بات کی گئی, اور یہ طے ہوا کہ مرکز جو ہے وہ سمبولک ہوگا اور گریجولی ڈیولیوشن یا انتقال اختیار کے تحت جو پاور ہیں یا ڈپارٹمنٹ ہیں وہ صوبوں کے حوالے کیے جائیں گے, کیونکہ ملک 2-3 جو برے تجربے تھے ان سے پہلے ہی گزر چکا تھا. 1 یونٹ جس میں صوبوں کی حیثیت 1951 سے 54 تک ختم کر کے ایک یونٹری فارم آف گورنمنٹ قائم کیا تھا, اس کے خلاف بھی بنگالیوں سمیت جو لیسر نیشن تھی یا چھوٹی قومیتیں تھیں انہوں نے بڑا جدوجہد کی تھی, اور 1 یونٹ کو بالآخر اس ملک کو, ریاست کو, بیوروکریسی کو اور ارباب اقتدار کو توڑنا پڑا تھا, اور دوبارہ سے بھٹو کے زمانے میں ایک جو فیڈریشن ہوتی ہے اس کو دوبارہ سے ڈگر پہ لگایا گیا. تو ایک بہت سنگ میل تھا وہ ڈاکیومنٹ. اس کے بعد ایک دور شروع ہوتا ہے ریفارمز کا, کیونکہ بھٹو ایک اسلامی سوشلزم کے نعرے سے آئے تھے, اور ان کا جو ٹلٹ تھا یا جھکاؤ تھا وہ سوشلسٹ بلاک یعنی سوویت یونین اور چائنا کی طرف تھا. تو انہوں نے آتے ہی کیونکہ وہ پاپولر تھے مزدور یونینوں میں, کسانوں کی جو تنظیمیں تھیں ان میں, مڈل کلاس میں, اور لیفٹ کے جو آدمی تھے ان کے ساتھ تھے, تو ان کو بہت ہی سپورٹ تھی اس وقت کی جو آپ سمجھے لیفٹ موومنٹ کی. تو انہوں نے آتے ہی ریفارمز کیے اور نیشنلائزیشن کا ایک بڑا پروگرام دیا جو بعد میں جس پر بڑی تنقید بھی ہوئی, لیکن بھٹو نے یہ ریفارمز کیے. اسٹیل ملز, ہیوی میکینیکل کامپلیکس جو ٹیکسلا میں ہے اس کی انڈسٹریلائزیشن ہوئی, اور ریفارمز ہوئے ایگریکلچر میں, بہت سارے جو لینڈ ہولڈنگز تھی بڑی بڑی ان کو ٹرم کیا گیا. تو ان کے کریڈٹ پر بہت ساری چیزیں تھیں. پاسپورٹ دیا گیا, پاکستان کے لوگوں کو ٹریولنگ کی کوئی آئیڈینٹی نہیں تھی, تو بہت سارے ریفارمز ہوئے. نیشنل ID کارڈ کا اجرا ہوا. تو بنیادی کسی ریاست کے لیے جو سنگ میل کچھ اسٹیپس تھے وہ بھٹو نے اٹھائے. لیکن ان دا مین ٹائم افغانستان میں جب سے وہاں کا سور انقلاب ڈیولپ ہونے لگا اور سوویت یونین نے وہاں اپنی انٹرونشن شروع کی, تو امریکہ اور برطانیہ سمیت جو ویسٹ کو یہ خطرات لاحق ہو گئے کہ افغانستان کے انقلاب سے روس گرم پانیوں تک رسائی حاصل کرنا چاہتا ہے, اور اگر یہ انقلاب افغانستان میں کامیاب ہو گیا اور وہاں بھٹو جیسا ایک لیڈر جس کا جھکاؤ چائنا اور سوویت یونین کی طرف ہے وہ اگر بیٹھا ہوا ہے, تو یقیناً یہ انقلاب اور یہ ویو پاکستان تک آئے گی, اور نتیجے میں یہ ہوگا کہ پاکستان جو اس وقت مکمل طور پر امریکہ کی کیمپ اور کالونی بنا ہوا تھا, کیونکہ صدر ایوب اور صدر یحییٰ خان کے زمانے میں جو سیٹو اور سینٹو کے معاہدے ہوئے تھے اس میں پاکستان مکمل طور پر ایک نیو کالونل اسٹیٹ بن چکا تھا, اور جو امریکن پالیسیز تھی اس کو آمنا صدقنا کہتے تھے. ہماری ملٹری بیوروکریسی, ہماری سویلین بیوروکریسی برطانوی اکیڈمیز میں ٹرینڈ ہوئی تھی, تو ان کا مائنڈ سیٹ بالکل وہی برطانوی تھا, اور وہ اس کالونل اسٹیٹس کو بڑے فخریہ طور پر آگے لے کر جانا چاہتے تھے. لیکن بھٹو نے وہ جو اسٹیٹس کو آ کر توڑا تھا, اور جو روایت تھی بلائنڈ فالوئنگ کی, اور اس نے ایک میسیج دیا تھا دوسرا پاورفل جو انہوں نے
1974 में इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस लाहौर में मुनक़िद करवाई। वो एक पावरफुल जेस्चर था वेस्ट को कि भुट्टो अरेबियन जो पेट्रो पावर है या पेट्रो इकानमी है, तेल की ताकत है, जो अरब मुल्कों में सऊदी अरब, यूएई और कतर वगैरह में तेल के नए ज़खायर मिले थे, तो एक ताकत बन रहे थे अरब स्टेट्स, तो उनको इस्तेमाल करके यूरोप को, अमेरिका को आंखें दिखाना चाहता है। और भुट्टो ने प्रैक्टिकली ये मैसेज दिया भी सारे सरबराहान को पाकिस्तान में बुलाकर। उस वक्त जो पॉपुलर लीडर थे, कर्नल कज़ाफ़ी थे, सद्दाम हुसैन थे, यासर अरफात थे, किंग फैसल ऑफ सऊदी अरबिया थे, जमाल नासिर थे, जितने आइकॉनिक लीडर थे इस्लामी ममालिक के जो पावर में थे, उनको बुलाकर एक मैसेज दिया कि इस्लामी ममालिक अपने पेट्रोल की ताकत से यूरोप को अपना जो उनकी तरक्की है उनको सबड्यू भी कर सकते हैं और उनसे अपने टर्म्स मनवा सकते हैं कि ये दुनिया एक पैरेलल पावर है। तो ये भी गेज कर लिया था उन्होंने। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान में जो सोवियत इंटरवेंशन थी और वहाँ जो सौर इनकलाब के तहत पीडीपी ने हुकूमत बनाई थी, वो बड़ी अलार्मिंग हो गई थी अमेरिकन ब्लॉक के लिए। तो भुट्टो को एलिमिनेट करना लाजमी हो गया था। तो इन द मीन टाइम जब भुट्टो को देखा गया कि वो पॉपुलर टाइड पे हैं और सियासी तरीके से वो सबड्यू नहीं हो रहे और उनके ख़िलाफ़ जो सियासी तहरीक, तो जो पीएनए की तहरीक थी अगेंस्ट भुट्टो, वो नतीजे तक पहुंच चुकी थी कि इलेक्शन करवाए जाएं और इंतकाल इक़्तिदार और बाकी चीज़ों पर, रिफॉर्म्स पर वो बात उनकी हो चुकी थी। लेकिन अमेरिका और यहाँ की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, ब्यूरोक्रेसी थी, जिनको भुट्टो नापसंद थे अपने इक़दामात की वजह से, क्योंकि वो जैसे मैंने कहा कि हमारी मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी और सिविलियन ब्यूरोक्रेसी को भुट्टो ने टफ़ टाइम दिया था मुख्तलिफ़ शक्लों में, क्योंकि भुट्टो ने आम लोगों को एम्पावर करना शुरू किया था। अफसरान जो ख़ुद को जो बरतानवी नुमाइंदा समझते थे, जिनकी ऑफ़िस में लोग नंगे पाँव जाते थे, अवाम उन्नास, किसान, मज़दूर, वो उनसे सवाल पूछने लगे थे और उनका इन्फ्लुएंस बढ़ गया था सिस्टम पर। तो जो बरतानवी माइंडसेट में ब्यूरोक्रेसी बढ़ी हुई थी, उन्होंने कहा कि भुट्टो उनका जो स्टेटस को है उसको तोड़ने जा रहा है। और भुट्टो ने करप्शन के इल्ज़ाम में बहुत सारे नोटरस जो लोग हैं ब्यूरोक्रेसी में, उनको नौकरियों से फारिग किया था। ये अमल लेकिन जो पॉलिटिकली इंडिस्पेंसिबल भुट्टो था, जिसको हटाना मुश्किल था, उसको इस मर्डर केस में, फैब्रिकेटेड केस में जो है वो बुक किया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने मौलवी मुश्ताक जो उस वक्त के जज थे, उनकी सरकर्दगी में भुट्टो को फांसी की सज़ा दी। जो ये मशहूर भुट्टो केस है, ये सीधा सुप्रीम कोर्ट में चला गया और बड़ी वकला की जो पावरफुल टीम थी और इंटरनेशनल जो सपोर्ट के बावजूद उस वक्त ही सुप्रीम कोर्ट जो चीफ जस्टिस अनवारुल हक के अंडर काम कर रही थी, उन्होंने भुट्टो की अपीलें नहीं सुनी, उनको फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया गया, बावजूद उनके वकला हैं उनके कोशिशों के और फ़ॉरेन जो अपील्स थी, और उनकी जो रहम की अपील उसकी फैमिली ने दाखिल की थी। ज़ियाउल हक ने बतौर सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर उसको रद्द कर दिया था। तो लिहाजा 4 अप्रैल 1979 को 4 साल ट्रायल चलने के बाद भुट्टो साहब को फांसी दी गई। और उसके बाद पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है मुकम्मल तौर पर डिवीजन और पोलराइजेशन का शिकार रही। एक तवील मार्शल्लाह गो के ज़ियाउल हक ने वादा किया था कि 90 दिन में इंतखाबात करवाएंगे, लेकिन वो कसम और कुरान पढ़ के बार बार अपने वादों से मुकरते रहे और तवील 11 साल तक उन्होंने अपनी मार्शल्लाह कायम रखी और इस मुल्क पे वो सारे तजुर्बे किए जिसके नताइज हम आज भुगत रहे हैं। भुट्टो का जो जुडिशल मर्डर है, वाट एवर हिस्ट्री उसको किस तरह गर्दानती है, वो सिर्फ एक फ़र्द का मर्डर नहीं था या कि वज़ीर आज़म का, बल्कि एक फेडरेशन में सियासी अमल का मुकम्मल तौर पर कत्ल था। क्योंकि आपने देखा पूरी हिस्ट्री में भुट्टो के मर्डर के बाद जो एक तवील मार्शल्लाह था, वो मुल्क पर ख़तरनाक तजुर्बों का एक दौर था। एक तो उस वक्त रिजीम ने पाकिस्तान को एक ऐसी जंग में धकेल दिया था कि जिसका ज़ाहिरी तौर पर पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ और सरोकार नहीं था, और उसमें हम प्रॉक्सी बने थे, आलाकार बने थे सिर्फ डॉलर्स की वजह से, या उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी उनके जो कुछ फैसला कुन किरदार थे, उनकी अपनी ग्रीड और लालच में हम उनका हिस्सा बन गए। लेकिन हमने अपना मुल्क खोल के रख दिया उस जंग के तजुर्बे के लिए। ना सिर्फ
لاکھوں لوگوں کا 45 سے 50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ افغانستان سے مائیگریٹ کر کے اس ملک میں آ گئے، اور اس ملک کی جو ہر طرح کی باڈی پالیٹک ہے ان سے متاثر ہوئی، بہت ساری پاپولیشن کی جو ڈیموگرافک ڈس بیلنسز ہے ریسورسز کے، اور ایک لا اینڈ آرڈر کا سیریس تھریٹ اس ملک کو کوئی 3 دہائیوں 3 ڈیکیڈز تک لاحق رہا، جس میں ہیروئن، ہتھیار، سمگلنگ، اسٹریٹ کرائم، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تجربات تھے اقتدار کو طول دینے کے لیے بہت ساری سیکٹیرین آرگنائزیشن بنائی گئی، نرسریز بنائی گئی، کیونکہ افغانستان کا جو سو کالڈ جہاد تھا اس میں بہت سارا ینگ بلڈ چاہیے تھا جنگ کے لیے ڈالر کے عوض. تو یہاں یہ سارے تجربے ہوتے رہے اور ڈیموکریسی اور سسٹم کو مکمل طور پر بالائے طاق رکھ کے تجربے کیے گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جیسے ایک فیڈریشن تھا تو اس میں جو دوسری فالٹ لائنز تھیں اور دوسری محرومیاں تھیں وہ بھی بالکل ماؤنٹ ہوتی گئیں، بڑھتی گئیں، اور چھوٹے صوبے یہ سمجھنے لگے کہ شاید اس ملک میں کبھی بھی ڈیموکریسی نہیں آئے گی، ان کی آواز نہیں سنی جائے گی. تو نتیجے میں ایک بڑی پولرائزیشن ہوئی، ایک بڑی تحریک چلی جس کو MRD کہا جاتا ہے، وہ بڑی وائلنٹ بھی ہوئی، بلڈ شیڈ ہوا، بہت سارے لوگوں کو پھانسیاں دی گئیں، جیلوں میں رہے. ایک جنریشن پوری نے سفر کیا بھٹو کی پھانسی کے بعد، اور ترقی کا شراکت کا جو عمل تھا جو گو کہ اس پر بہت ساری تنقید کی جا سکتی ہے، لیکن اس میں آئین کی وجہ سے کسی نہ کسی طرح انکلوسیونیس تھی. گو کہ بھٹو صاحب کی اپنی جو ذات ہے یا پالیسیز ہیں وہ بھی سیپریٹلی ڈیبیٹ کی جا سکتی ہیں، وہ کوئی آئیڈل صورتحال نہیں تھی، لیکن ایک سسٹم چل پڑا تھا، اور ڈیموکریسی کو اگر آگے چلنے دیا جاتا تو جس صورت میں آج ہم کھڑے ہیں ملک اس طرح نہیں ہوتا. بعد میں ایک ایسی فسلن ہو گئی جس میں کوئی حکومت، کوئی وزیر اعظم، کوئی رجیم اور کوئی پاپولر گورنمنٹ اپنا مدعا پورا نہیں کر سکی. بار بار کی مارشل آئیں، بار بار کے تجربات ملک کو آہستہ آہستہ اس کی معیشت کو، اس کی باڈی فیبرک کو، ساری چیزوں کو کمزور کرتے گئے. حتیٰ کہ آج ہم جب بیٹھے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں ہماری معیشت، ہماری جو سماجی ڈھانچہ ہے اور اس ملک کی جو اسٹینڈنگ ہے اوورآل، قرضوں میں ایک جکڑا ہوا ملک ہے، ڈیمورلائز سوسائٹی ہے، نوجوانوں کے لیے روزگار نہیں، برین ڈرین ہو رہا ہے، لا اینڈ آرڈر کے سیریس سوالات ہیں. آج ہم جب دسمبر کے مہینے میں 2023 میں 21ویں صدی میں بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم اس ملک میں 2024 فروری 8 کو جو الیکشن ہونے ہیں وہ ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے، تو یہ سارا جو مختصراً سارا ملبہ ہے یا سارا جو رانگ ڈوئنگ ہے یہ اسی ایک کیس کے بعد پاکستان میں انفولڈ ہوا جو ابھی تک کریکشن چاہتا ہے، اور اس میں ابھی تک ریویو کی ضرورت ہے. تو اگر سپریم کورٹ یہ لینڈ مارک کیس لے کر اس میں کوئی فیصلہ صادر کرتی ہے اور اس میں یہ جوڈیشل مرڈر قرار دیتی ہے تو میرے خیال میں کم از کم یہ ہوگا کہ یہ ہسٹری کے لیے ایک سبق ہوگا اور آنے والے نسلوں کے لیے سبق ہوگا کہ ملک میں ایک بڑا جو گریو مسٹیک کا فیصلہ ہے وہ کس طرح فیڈریشن کی، ملکوں کی، اقوام کی جو تقدیر ہے اس کو برتری سے ابتری کی طرف لے جاتا ہے اور کتنے نقصانات ہوتے ہیں. تو آج کی سپریم کورٹ جو قاضی فائز عیسیٰ کی سرکردگی میں کام کر رہی ہے، دیکھتے ہیں اس میں بہت سارے اچھے جج ہیں جو ہسٹری کا ادراک رکھتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ آگے ہسٹری ان کو کس طرح یاد رکھے گی. تو امید تو یہی ہے کہ وہ اس کیس پر فیصلہ دے کر ایک ڈائریکشن طے کریں گے، کیونکہ اس سے جو میسیج جائے گا اوورآل سوسائٹی کے لیے وہ بہت بڑا پازیٹیو جائے گا کہ ہمیں کس طرح ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کی طرف جانا چاہیے. اور ہسٹری میں ہم نے بنگلہ دیش بننے، پاکستان ٹوٹنے کے بلنڈر سے لے کر بھٹو کی پھانسی اور بار بار جمہوری حکومتوں کو ہٹانے کا جو کھیل کھیلا ہے اس نے کتنے سنگین اور بھیانک نتائج اس ملک کو دیے ہیں. تو یہ بڑا اہم کیس ہے. ہم نے کہا کہ جب یہ ڈسکس ہونے جائے گا تو میڈیا میں اس پر بڑا ڈسکس ہوگا اور اس کے جو اینگل ہیں وہ زیر بحث آئیں گے. تو ہم نے اس جو ہسٹوریکل کیس ہیں اس کے چند اسپیکٹ اور جو ہسٹری تھی آپ کے ساتھ شیئر کی. امید ہے آپ ہمارے پروگرام کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور اپنا فیڈ بیک بھی دیں گے. بہت بہت شکریہ.